शुक्रिया आप लोगों का सबका। और ये मैं कह रहा था कि मुझे खुशी हुई ये देखकर कि आप मुख्तलिफ महकमों से यहाँ ज़ाहिर बात है रीडेजिग्नेट होकर आए हैं और ऐसी जगह पर आए हैं जहाँ से आप कुछ ना कुछ सीख कर ज़रूर जाएंगे। अपनी ज़िंदगी में आपने जितना भी काम किया, पहले आप उसके अकेले ज़िम्मेदार होते थे, अपने ही काम के ज़िम्मेदार होते थे। लेकिन जिस शुबे में अब आप आए हैं और आप माशाल्लाह जाएंगे, उसमें आप दूसरों के काम के जिम्मेदार भी आप होंगे। ये जहन में रखिएगा कि आपके साथ कैमरामैन भी होंगे, आपके साथ इंजीनियर भी होंगे, आपके साथ फाइनेंस का भी महकमा होगा, अकाउंट्स भी, वो एडमिनिस्ट्रेशन भी होंगे, ड्राइवर भी होगा, मतलब मुख्तलिफ सब चीज़ें मिलकर, डिज़ाइन वगैरह सारे मिलकर, तब जाकर फिर आपने उनको लीड करना है और उनकी गलतियाँ और उनकी अच्छाइयाँ और वो आपने उनकी दुरुस्तगी भी करनी है और अच्छाइयों की तारीफ भी करनी है। और यही आपको आगे चलकर एक अच्छा प्रोड्यूसर बनने में मदद देगी। प्रोड्यूसर कौन है, क्या होता है, ये तो जाहिर बात है आप वक्त के साथ साथ ही देखेंगे, सीखेंगे, लेकिन बड़ा ग्रेसफुल, हमेशा से ये भी ग्रेसफुल। जितना आप अपनी टीम के साथ आप लीड कर रहे हैं, यू आर द कैप्टन ऑफ द शिप, यू विल बी द कैप्टन ऑफ द शिप। तो आपको किस तरह का होना चाहिए कैप्टन? आपने मशीन चलाने वाले को भी देखना है, आपने झाड़ू देखने वाले को भी देखना है, आपने मुख्तलिफ महकमे। लेकिन ये बड़ी बात है कि सबकी जिम्मेदारी स्क्रीन के ऊपर वो आपकी है। और अगर आप में एबिलिटी नहीं है, आपके अंदर लीडरशिप क्या होगी? लीडरशिप कैसे? ये कोई सियासत नहीं है, लेकिन लीडिंग 5, 6, 4, 10, 20, 25, 50, 50, 100 आदमी है लीड करने पड़ जाते हैं, बड़ी वो भी लगी होती है। तो उसमें आपको जो एबिलिटी है, आपकी दानिशमंदी है, आपकी जो वक्त की ज़रूरत है, उसके तहत आपको चलना होगा। लोगों के साथ बिहेवियर कैसे होगा आपका, समझे ना? और अगर देखें, अगर आपके साथ आप में अपनी एनर्जी कम है तो दूसरों को आप एनर्जाइज नहीं कर सकते। ये मैं आपको बताऊं, इतनी उम्र में सीख कर मुझे यही पता चला कि आप दूसरों को उसी वक्त गाइड कर सकते हैं, ये दूसरों को उसी वक्त अपने पीछे ला सकते हैं जब पीछे चलने वाले आपको ये जान लें कि यार ये बंदा काबिल आदमी है। नाअहल आदमी के पीछे कोई नहीं चलेगा, चलेगा भी तो वो एक नौकरी वाली बात होती है। तो आपने ये अपनी ज़िंदगी में, आपने बकिया जितनी भी आपकी सर्विस रह गई है, उसमें आपने ये प्रूव करना है कि आपने किस तरीके से अपने आप को डिग्निफाई तरीके से अलग भी रखना है और उनके साथ मिक्स भी करना है अपने आप को। ये टीम वर्क की मैं अभी फिलहाल बात कर रहा हूँ आपके साथ कि टीम कैसे आपकी होगी, कि टीम के साथ आपने कैसा बिहेवियर रखना है। उसमें आपके जूनियर भी होंगे, उसमें आपके सीनियर भी होंगे, बहुत जूनियर भी होंगे और बहुत सीनियर भी आपके साथ होंगे। आपके साथ ग्रुप 8 का 9 का कैमरामैन भी होगा, ग्रुप 2 का लाइटमैन भी हो, कोई और भी होगा, वगैरह वगैरह। तो अकॉर्डिंगली आपने सबके साथ ऐसा बिहेवियर रखना है, ऐसा तौर तरीका टीम के साथ, कि ताकि वो आपके रेस्पेक्ट करने पर मजबूर हो जाएं। रेस्पेक्ट अगर नहीं करेंगे तो शायद वो काम की क्वालिटी या वो जो चाहते हैं आप एज प्रोड्यूसर, ये जो कुछ आउटपुट आप उनसे लेना चाहते हैं या दिखाना चाहते हैं टेलीविजन पर, शायद वो ऐसा ना कर पाए। शायद क्योंकि उनकी जिम्मेदारी है, वो आप कैसा भी बिहेव करें वो दे आर सपोज टू डू। लेकिन सपोज टू डू में और एक विलिंग वर्कर में और एक नॉन विलिंग वर्कर में बड़ा फर्क होता है, याद रखें। एक टालने वाली बात है जो कुछ भी है, लेकिन आपकी एबिलिटी किस तरह आएगी? नॉलेज से आएगी। आप किस तरह अपने आप को काबिल जाहिर करेंगे? नॉलेज से। आप रातों को मेहनत करें, घर पे हो तब मेहनत करें, बाजार में हो तब मुशाहिदा करें, सड़क जहाँ भी कहीं जाएं, आप लोगों से मिलें, उनसे सीखें, बच्चों से मिलें, बच्चों से सीखता है इंसान। मैंने तो सीखा अपने बच्चों से। मैं प्रोग्राम करके आता था, सबसे पहले मैं अपनी बेटी से पूछता था, मैंने कहा कैसा था? छोड़ा अबू को प्रोग्राम था ये। तो ये मैं बुरा नहीं मनाता था, इसलिए कि कान भी खुले रखने होते हैं आपने।
اور آپ نے آنکھیں بھی کھلی رکھنی ہے، کان بھی کھلے رکھنے ہیں۔ تنقید آپ پر ہو سکتی ہے، آپ کے پروگرام پہ ہو سکتی ہے، آپ کے عمل بھی ہو سکتی ہے، آپ کے کسی بھی چیز پر تنقید ہو سکتی ہے، خاص کر پروگرام پر ہی ہونی ہے آپ کے۔ دوسرے نے ایک چیز اور میں آپ کو بتاؤں کہ جس وقت آپ لیڈ کر رہے ہوں گے ٹیم کو، دیکھیں ہر انسان ایک بڑا ڈفرینٹ نیچر لے کے پیدا ہوتا ہے، میری الگ ہے، آپ کی سب کی الگ ہے۔ ممکن ہے میری طرح آپ لوگ کہیں کہ میری شکل ہی نہ کسی کو اچھی لگے، ممکن ہے میرا اٹھنا بیٹھنا کسی کو اچھا نہ لگے، ممکن ہے میری اور کوئی بات گفتگو نہ اچھی لگے، لیکن اگر وہ یہ کہنے پہ مجبور ہوں کہ یار جیسا بھی ہے بندہ ہے قابل، تو پھر آپ کی کامیابی ہے۔ یاد رکھیں میری بات، یہ تمام چیزیں ثانوی ہیں کہ اگر آپ کسی کو اپنے ساتھ لے کر چلتے ہیں، ٹھیک ہے، تو کس طرح آپ نے لے کر ساتھ چلنا ہے۔ میں نے تو اپنے ساتھ ڈرائیور کو بھی سلایا، یہ لوگ گواہ ہیں اس بات کے، کہیں میں جاتا تھا تو میں جس کمرے میں لیٹتا تھا تو ڈرائیور بھی میں نے کبھی محسوس نہیں کیا گیا اب ٹھیک ہے، جس ہوٹل میں ٹھہرتا تھا ڈرائیور ادھر نہیں، میں ادھر ہی ٹھہرے گا۔ وہ اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ میں ویسے کو خوش دلی کے ساتھ ڈرائیور سے میرا کیا وہ تھا، لیکن ایک لیڈر آف دی ٹیم جو ہے نا، اس کو ہر چیز کا خیال رکھنا ہے۔ ٹھیک ہے، کرکٹ کا میچ ہو رہا ہے، وہاں پہ کیا ہوا، دھوپ میں کھڑے ہیں کیمرہ مین میرے، کیا مسئلہ ہے یار، یہ میں یہ بند کر رہا ہوں، میں کرکٹ لائیو ہو رہی تھی ٹرانسمیشن، میں بند کر رہا ہوں، پہلے ان کو چھتریاں لا کے دو۔ آدھے گھنٹے خیر میں نے کہا چلو آدھے گھنٹے کا ٹائم دیتا ہوں، وہ ایڈمنسٹریشن والوں چھتریاں، سارے کیمرہ مینوں کو چھتریاں آئیں، دھوپ میں کھڑے ہوئے بیچارے، بھلے وہ سردی کی دھوپ ہو، لیکن مسلسل دھوپ میں آپ کو جب کھڑا ہونا ہو تو پھر وہ، لیکن پھر کیا کہ وہ کیمرہ مین، یہ نہیں کہ میں نے ان کی کوئی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ایسا کیا، ایک جسچر ہے ان کا، ایک انسان کا انسان کے ساتھ یا میں تو ایئر کنڈیشن کمرے میں بیٹھ کے کام کر رہا ہوں، اور میرا جو ورکر ہے، میرا کام کرنے والا ہے، وہ دھوپ میں کھڑا ہے، یا جن لوگوں سے مین کیمرہ مین ہمارے مین اسٹرینتھ ہوتی ہے ہر چیز کی، مطلب یہ کہ انجینئر بھی ہیں، وہ سب لوگ ہیں، یہ کسی کو میں مائنس نہیں کر رہا، لیکن جب اس وقت آپ ٹیلی کاسٹ کر رہے ہو، کچھ ٹیلیوائز کر رہے ہیں، تو پھر اس وقت تو پھر وہ انجینئر اور کیمرہ مین ہی ہوتے ہیں نا، انجینئر تو میرے ساتھ بیٹھے ہیں سارے کے سارے، وہ لیکن وہ دھوپ میں جو کھڑا ہے وہ کھڑا ہوا، تو وہ اس کا یہ میں صرف مثال دے رہا ہوں۔ دیکھیں آپ کو تجربے کا کوئی شارٹ کٹ ہوتا نہیں ہے، کبھی بھی نہیں ہوتا، یہ سب دنیا کہتی ہے اور آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ میں اپنی 40-45 سال کی سروس کا سارا مجموعہ آپ کو 1 گھنٹے میں بتا کے نہیں، آپ کو آہستہ آہستہ یہ چیزیں سیکھنی ہے، اور بڑے گریسفلی سیکھنی ہے۔ مطلب یہ کہ اپنے آپ کو اتنا اونچا بھی نہیں کرنا کہ آپ کا پیڈسٹل اتنا ہائی ہو جائے کہ آپ دوسروں کو نظر بھی نہ، خاطر میں نہ لے کر آئے، اور اپنے آپ کو آپ نے رکھ رکھا۔ ایک عزت کمانے کے لیے عزت کرنی پڑتی ہے لوگوں کی، یاد رکھیں، جب تک آپ لوگوں کی عزت نہیں کریں گے، بھلے وہ چھوٹا ہو بھلے وہ بڑا ہو، برابر کا ہو بہت چھوٹا ہو، تو وہ آپ نے کبھی بھی ان کی عزت کیے بغیر نہیں رہنی۔ تو اسی سے لیڈرشپ کی جو کوالٹیز ہوتی ہیں، کیپٹن آف دی شپ کے یہی ہوگا کہ یار تبھی اس کیپٹن کی لوگ مانیں گے، بات مانیں گے، زیادہ اچھی مانیں گے، تو پھر وہ آپ کو بھی فخر محسوس ہوگا، پھر آپ کو آسودگی ہوگی۔ دیکھیں ایک بات میری، یہ سب باتیں میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ آپ کے ذہن میں جب آسودگی آئے گی اس حوالے سے کہ لوگ میری عزت کر رہے ہیں، 3 آدمی 4 میں سے 3 بھی کر رہے ہیں تو بہت ہے، 75% آپ کے کر رہے ہیں تو اوکے، اول تو چاروں ہی کریں گے، لیکن سب عزت کر رہے ہیں تو آپ کے ذہن میں آسودگی آتی ہے، ایک آپ کے اندر ایک خود اندر سے ایک بلٹ اپ ہوتا ہے کہ ایک انسان کہ یار میں ایک تو پھر آپ کو دیکھیں آپ کی سوچ میں بھی فرق آتا ہے، آپ اچھی چیزیں سوچتے ہیں، آپ بہتر طریقے سے آپ ٹیلی ویژن کی اسکرین کو فل کرنا جان سکیں گے۔ یہ کوئی لازم نہیں ہے کہ ہر کسی کے ساتھ یہ ہو، میں 100 میں سے 90 لوگوں کے ساتھ یہ دیکھ چکا ہوں کہ اگر وہ ذہنی طور پر آسودہ نہیں ہے تو ان کی سوچ میں بھی وہ بیماری آتی ہے۔ اب گھر کی پریشانیاں آپ کی الگ ہیں، ٹھیک ہے، بازار کی پریشانیاں الگ ہیں، دفتر کی الگ ہیں، لیکن when you are producing a program، جب آپ ہوں گے تو پھر آپ نے اپنی تمام تر قوت کے ساتھ، تمام تر قوت، کوئی چیز چھوڑنی نہیں کہ یار کل کر لیں گے پرسوں کر لیں گے، یہ نہیں، یہ لوگ میرے گواہ ہیں اس بات کے کہ میں ملینیم آف دی پروگرام کر رہا تھا، ملینیم آف دی اسپورٹس 1000 سال کا پروگرام سن 2000 میں چلا ہے،
रात को 31 तारीख को उसको। तो क्या था, एक शॉट मिस हो गया, याद है आपको? वो ये भी गए, तो ये 3 रातें हो गई थी जागते हुए, मुझे भी, इनको भी। ये बेचारे वॉशरूम गए, वहां जाके सो गए। अब मैं बैठा हूँ कि वो शॉट ढूंढ के, वो शॉट के, वो एंड शॉट था मेरे प्रोग्राम का, याद होगा कि वो जो फास्टेस्ट मैन इन द वर्ल्ड, वो खैर नहीं, छोड़ा नहीं है हमने, ना इन्होंने छोड़ा ना मैंने छोड़ा। बीच में दबे दबे लफ्जों ने कहा भी कि शाजी बस करो, ये खत्म हो जाएगा, तो प्रोग्राम नहीं हो, नहीं छोड़ना। वीएचएस पे ढूंढा, वीएचएस, हालांकि वो जमाना वीएचएस होती थी, वीएचएस की क्वालिटी क्या थी, वो वीएचएस से ट्रांसफर करके, हाँ तो उसका कोई सर्च में कोई उसका वो होता ही नहीं था कि कैसे होगा। और ये बेचारों की हालत ये है, और मैं परेशान, मेरा देखो, मैं तो मुतमईन था कि मैंने ये करना है, एंड प्रोग्राम मेरा ये होगा, उस पर ख़त्म करना है, वो ख़त्म करने वाली चीज़ ही नहीं, मिस हो गई। ढूंढ रहे हैं, अब नहीं हो, ये कामयाब हुए, इन्होंने ढूंढ लिया। और ज़ाहिर बात है वो लगा। मकसद कहने का ये है कि किसी, फिर ये है हमारी मुकम्मल तवानाई जिसको कहना चाहिए, ठीक है। और ये आपने रखनी है, जमा करके रखनी है, घर से निकलते वक्त जमा करके रखनी है, खासकर जहनी तवानाई। मैं फिजिकली तो इतना आपने लेबर नहीं करनी होती, किसी ने भी नहीं करनी, मैंने भी नहीं की, लेकिन आपने जो जहनी तवानाई है, आपकी जहन का जो आपका जितना भी समझ लें कि वो खुश रखने वाला आपको जो जो एक पोर्शन है उसका, या उसको आपको करने वाला, वो आपने बचा कर रखनी है, अपनी तमाम परेशानियों से, अपनी तमाम क्या कहते हैं, गुफ्तो शनी, जो कुछ भी है आपके साथ, जो भी मिस है, अच्छा होता है, बुरा होता है, तो ये आपके लिए ज़रूरी है कि आप अपने आप को डिग्निफाइड तरीके से लोगों के सामने अपने आप को पेश करें। मैंने प्रोग्राम किया करंट अफेयर का, न्यूज़ नाइट, 2 साल और 7 महीने लगातार डेली लाइव होता था, 9:30 पर, खबरनामे के फौरन बाद। आप में से कुछ लोगों को याद होगा, शायद हुआ। तो मेरे प्रोग्राम में डेली कोई ना कोई मिनिस्टर, कोई ना कोई, ये जियाउल हक के उनकी भी बात है, अपने परवेज मुशर्रफ साहब के दौर की भी बात है, सब कुछ है, ये शौकत अजीज साहब, सभी को मैंने किया। डेली एक प्रोग्राम में, डेली एक प्रोग्राम में एक वजीर या सेक्रेटरी से कम का हमारा होता ही नहीं था। एक मरतबा मैंने अपने आज़ाद कश्मीर के सदर थे, वो उनको बुला लिया टाइम पे, मैं कहा जी ठीक है, ये आपने प्लीज़ आ जाइएगा, 9 बजे तक आ जाइएगा, 9:30 प्रोग्राम होता था, या 9, 9:15 तक पहुँच जाए। वो कहीं 8:30 बजे आके टहल गए। अब वो आके पूरी उसमें पाकिस्तान टहलेंगे, टहल। मुझे वो जी, वो प्रोड्यूसर कहाँ है, वो किधर है प्रोड्यूसर कहाँ है, वो पूछ रही है। वो मुझे किसी ने आगे बताया गया, वो शाहजी, वो तो वो सदर साहब, वो क्या क्या नाम था उनका, गोरे से, वो जो इधर इधर है, जी जी सर। वो मैं भाग कर गया, उनको मैंने माफी मांगी, ये कुछ है, लेकिन ये है कि ये तो गुजर गया वक्त। कहने नहीं नहीं, मैं थोड़ा जल्दी आ गया, और मैं सारी रात नहीं सो सका कि ये मुझसे क्या हुआ। मेरा मेहमान मैंने बुलाया, मैंने कॉल किया उसको कि शाम को मेरे प्रोग्राम में आपने आना है, और वो कहीं कॉरिडोर पे फिरता फिर रहा है। आज भी हुआ, जैसे मैं आया तो आप थे। तो मकसद नहीं, मकसद कहने का ये है कि ये शादी को बुलाया, शादी ने मुझे 10 फूल किए हैं, शादी मिठाई भी लेके आए हैं, बच्चों का अखबार, खैर शादी चले जाए, मिठाई नहीं जा रही। मिठाई आगे वाले डब्बे में रखी थी, मैं पीछे था, है ना। तो मकसद करने का यह है कि ये मेरी फिक्रमंदी थी कि मैं किस तरह हुआ कि यार ये कैसे हो गया। उन्होंने मुझसे गिला नहीं किया, ना उन्होंने किसी से शिकायत की इस बात की। ये प्रेसिडेंट है, चलो आज़ाद कश्मीर का ही सही, जैसा भी है, लेकिन मैं मुतमईन नहीं हो सका अपने आप को। अगले दिन तक मैंने कहा यार ठीक है। अब मैं क्या करता था कि यार एक, अगर मैं किसी को 9 बजे बुलाता था, 9:15 बुलाता था, तो मैं 8, 8:30 बजे नीचे टहलना शुरू कर देता था। हाँ, और अच्छा अगर नहीं आते थे, फर्ज कर कहीं भी हुआ कि लेट हो गए, तो मुझ में इतनी जरूरत थी कि मैं डांट भी देता था, ठीक है ना। हमारी कॉम्पेयर थी नसीम और दूसरे, ये कुर्रतुल है, वो क्या नाम था उसका। तो मैं क्यों, कि ये गलत बात है कि जब मैं यहाँ 8 बजे का खड़ा हूँ, तो आप 9:30 बजे प्रोग्राम जाना है, 9:27 पे आप एंटर हो रहे हो प्रोग्राम के अंदर, उसके अंदर,
और फिर शकूर ताहिर साहब को हम कहते थे कि इधर खबरनामा लंबा कर दें, जल्दी थोड़ा सा इशारा कर, वो मौसम का हाल सुना दे, वानिया। तो ये फिक्रमंदी थी, और इसी तरह के जज्बों के साथ हमने तो किया काम, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी शायद, जारी बात है, ज़रूर करेंगे। और यही है कामयाबी। पता नहीं अब ये लोग कहते हैं कि हुए, कामयाब हुए कि नहीं हुए, लेकिन जीना कामयाबी का मेहनत है। मेहनत के बगैर भी कुछ नहीं, याद रखें मेरी बात। और मेहनत ये देखें, एक मेहनत होती है गलत समत पे चल के जाने की। मेहनत का भी आपने डिफाइन करना है कि आपने वो मेहनत, मतलब ये कि क्या सही रास्ते पे मेहनत कर रहे हो, या आप ऐसे ही किसी और लाइन पर चलकर मेहनत कर ली। ये भी बहुत मुमकिन है कि आप प्रोग्राम चलाएं, आपने एक हफ्ता जाग लें, 3 रातें जाकर, एक हफ्ता जाकर प्रोग्राम करें, लेकिन सुबह को आपका हेड कहे या पब्लिक कहे या आपके घर वाले कहे या सड़क पे कोई बंदा रेहड़ी वाला मिल गया और ये के ऊपर, तो ये भी हो सकता है कि वो नल एंड वाइड हो जाए। उससे डिस्करेजिंग अपने आप को नहीं होने देना, डिसहार्ट नहीं होना आपने। क्योंकि देखें, आपने जो कुछ भी प्रोग्राम करना है, ये आगे आप करेंगे, या हमने किया, किसी ने भी किया, जो भी प्रोग्राम होता है वो मैं अपने लिए नहीं करता, आप अपने लिए नहीं करेंगे, लेकिन ये स्क्रीन है, और स्क्रीन के जो व्यूअर हैं, व्यूअर पाकिस्तान के लोग व्यूअर हैं, बाहर के व्यूअर भी हो सकते हैं, तो वो उनका मिजाज आपने जहन में रखना है अगर आप प्रोग्राम में जाएंगे। करंट अफेयर न्यूज़ में तो खैर एक पाबंदी सी होती है कि जो जिस तरह आपने जो होता है वही करना होता है, उसमें तो कोई चॉइस इतनी ज़्यादा आपके पास होती नहीं है। लेकिन प्रोग्राम में और दूसरे में, उसमें शोबा में, म्यूज़िक में और इसमें उसमें आपको ज़रूर इस बात की चॉइस मिलेगी कि आपने कैसा करना है और कब करना है और क्या टाइम यूज़ करना चाहिए। तो उसमें जिस वक्त आप सोचेंगे और देखेंगे, तो फिर आपको ये अंदाज़ा होगा कि यार ये हमने सही किया या नहीं किया। मैं एडिटिंग करता था, 4 दफ़ा एडिटिंग करता था, प्रोग्राम करके जा रहा हूँ मैं कि जब घर आया, रात को 10 बजे मेरा प्रोग्राम चल रहा है, तो मैं टीवी उठा के मैं पे देखता था। मेरी वाइफ कहती भी थी कि यार सारा दिन रहे हो उधर ही, तो सारा दिन बना कर आए हो प्रोग्राम, अभी फिर देखना ज़रूरी है कि नहीं। वो प्रोग्राम का जो टाइमिंग थी, वो उस वक्त झटपटे का टाइम था, तैयारी करनी थी, तेज करना था, ये करना था, वो करना था। अब मैं लेट कर प्रोग्राम देखूंगा, फिर मुझे अपनी गलतियां नजर आती थी एज ए व्यूअर देखेंगे आप। एज ए व्यूअर। नहीं, फिर सुकून के साथ देखो ना, बहुत सारी हमने बड़ी गलतियां की हैं, ये नहीं कि हम कोई निकल के चले आए सीधे सीधे, और लेकिन ये गलती दोबारा नहीं की। ये मुझे फख्र है कि एक गलती जो एक दफ़ा हो गई, वो मैंने आखिर वक्त तक याद रखी और आज तक याद है, तो मैंने दोबारा नहीं की वो। खैर कोशिश, मतलब ये कि तो फिर वो लेट कर देखना पड़ा, देखता था, तो फिर यार ये नहीं है, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, या ये ऐसा होना चाहिए था, ऐसा तो वो फिर आपको एक लर्निंग टाइम है आपका। अगर आप बीवी की बात मान जाएंगे तो फिर बंद कर देंगे टीवी, ठीक है ना। तो फिर वो शायद या दिन के वक्त चलना है प्रोग्राम, लाजमी नहीं कि रात को चले या शाम को चले, जैसे भी। तो जिस टाइम पर भी चलेगा, आप अपने प्रोग्राम को देखिएगा जरूर, वहां पे देखना, बनाना, और इंजीनियर के साथ, एडिटर के साथ वो करते हैं। ये वो एक डिफरेंट चीज होती है फिर सुकून के साथ, ठीक है ना। अच्छा, एक और चीज मैं आपको अर्ज करूँ कि आप जो कि कितने ही महकमों के साथ क्या कहते हैं कि वो इंटरेक्ट होंगे, कैमरामैन, इंजीनियर, फिर ठीक, आप आपको इतना होना चाहिए कि अब मास्टर हर चीज मास्टर, आपको कैमरामैन की जरूरत नहीं है इतनी कि यार आपको कैमरे की अंदर की इनपुट भी पता हो, ये भी पता हो, लेकिन मोटी मोटी बातें हैं कैमरे के बारे में कि यार ये कैमरा, इसकी कैपेसिटी क्या है, इस कैमरे की ये कर क्या सकता है, कितनी दूर जूम कर सकता है, फील्ड जूम इसका कितना है, या अगर ये स्टूडियो में लगा हुआ है तो इसका अपर्चर कितना खुल सकता है, कितनी लाइट ये मोटी मोटी बातें, ठीक है ना। इसी तरह इंजीनियर है, एनएलई पे आजकल एडिटिंग होती है, हमारे तो हम तो वीसीआर पे भी करते रहे, उस पे करते रहे, तो आपने वो भी देखना है थोड़ा सा। तो कहते हैं मास्टर ऑफ नन और जैक ऑफ ऑल, क्या वो क्या है, तो उसमें आपने थोड़ी सी वो भी नजर रखनी है। ये नहीं कि यार ये एडिटर कर रहा है तो करता रहे, ठीक है। आपको अगर नहीं पता होगा ना, तो आप वहाँ पकड़े जाओगे, कोई इंजीनियर फौरन नहीं पकड़ लेगा आपको,
جی ہاں، کوئی بھی پکڑ لے گا. اب مقصد یہ ہے کہ آپ خود اپنے آپ کو پکڑ سکتے ہو کہ یار یہ کیا ہو گیا، ٹھیک ہے، سمجھ گئے نا میرے بات. تو وہ آپ کو تھوڑا بہت اسی طرح ڈیزائن کا محکمہ ہے. ڈیزائن تو خیر اب اتنا کام ہوتا نہیں ہے، لوگوں کے گھروں میں شوٹنگ ہو جاتی ہے، لوگ پرائیویٹ اپنے اپنے گھر دے دیتے ہیں، یا اوریجنل جنون یا پینافلیکس اس زمانے میں ہمارے نہیں ہوتا تھا. تو یہ بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ آپ نے ایک اچھا سا سیٹ لگا دو. یہ کوئی کہنے کی بات نہیں ہوتی اپنے ڈیزائنر کو کہ یار ایک اچھا سا سیٹ لگا دو. اچھے سے کیا مطلب ہے یار، اچھا ہی تو آپ کو پتا ہونا چاہیے. آپ کو افسوس یہ ہے کہ دیکھو آپ کو ایک چیز پتا ہے، آپ اگر آپ اس کو ایکسپلین نہیں کر پا رہے تو یہ بھی آپ کی ایک تھوڑی سی نااہلی میں سمجھتا ہوں کیا کر سکتے. اگر آپ کو گلاب کا پھول پسند ہے اور آپ اس کے گلاب کی تعریف نہیں کر پا رہے، پتا تو ہے کہ یار واہ گلاب ہے، گلاب، لیکن وہ کیوں گلاب ہے، وہ کیسا گلاب ہے، کیسی خوشبو ہے، کہاں سے ملتی ہے، کدھر سے جاتی ہے، کہاں سے جاتی ہے. یہ چیزیں چھوٹی چھوٹی جو زیادہ نہیں کو باٹنی کو آپ کو بایولوجی کا اس کو سارا کچھ آ جائے، لیکن یہ تھوڑی بہت آپ کو کہتے ہیں نالج ہونی چاہیے. اور ایک جو سب سے بڑی بات آپ کا ہے مشاہدہ، کہ آپ اگر سڑک پہ جا رہے ہیں، آپ کا آپ ایک نظر میں پورے بازار کی وہ کیا کہتے ہیں کہ وہ بھانپنے کے یہ کیا ہے، یہ سمجھ میرے ایک گزر جانے والی بات نہیں کہ یار گزر گئے بازار سے گزر گئے، اس سے گزر گئے. بازار سے بھی گزرے تو لوگوں کے چہرے دیکھیں، لوگوں کے تاثرات دیکھیں، لوگ آپس میں دو گفتگو کر رہے ہیں وہ دیکھیں، آپس میں وہ اونچا اونچا بول رہے ہیں وہ دیکھیں، سنیں کیسے کہاں ختم ہوتی ہے گفتگو، کیسے شروع ہوتی ہے. مطلب یہ نہیں کہ رک کر آپ بیچ میں کھڑے ہو جائیں ان کے، وہ آپ کو ایک گزرنے کے ساتھ ہی آپ کو جب آپ مشاہدہ اپنا رکھو گے، مشاہدہ جیسا ایک شاعر ہے، شاعر کیسے کرتے ہیں، مشاہدہ ہی ہوتا ہے نا. انسان کی نفسیات کا علم ہوتا ہے اس کو، کہ ایک انسان مثلا فرض کیجیے ایک سڑک پہ ایک لاش پڑی ہے، لوگ اس کے گرد جمع ہو گئے، 150 جمع ہو گئے. اب افسوس بھی کر رہے ہیں، کوئی زیادہ افسوس کر رہا ہے، کوئی کم افسوس کر رہا ہے، کوئی ویسے کر رہا ہے، کوئی بری آنکھ سے دیکھ رہا ہے، کوئی ممکن ہے رو بھی پڑے. تو یہ انسان کے اس کی کیا کہتے ہیں احساسات کے جو کیٹیگریز ہیں، یہی ایک شاعر بناتا ہے، یہی ایک آرٹسٹ کو بناتا ہے، اور یہی ایک پروڈیوسر کے اندر بھی ہونی چاہیے کہ یار کس طرح مطلب یہ میری بات میں کیا سمجھا سکا ہوں آپ کو بولا کہ کس طریقے سے کہ یار ہر انسان کے دیکھیں نا، جو آپ نے سوچا وہ انہوں نے نہیں سوچا، انہوں نے اور سوچا، انہوں نے اور سوچا، انہوں نے اور سوچا، لیکن سوچا سب نے. ان کا جو لیول تھا، لیول کیا کہتے ہیں کہ سینٹیمنٹس وہ ڈفرینٹ ہوتے چلے گئے، آگے آگے ہوتے چلے گئے. جتنا کوئی درد مند انسان ہوتا گیا اتنا ہی اس کا دکھ درد زیادہ ہوتا چلا گیا. تو وہ پروگرام کے اندر یہ آپ کو چیزیں دیکھنی ہیں. اسی طرح نیوز ہے، کرنٹ افیئر ہے. کرنٹ افیئر تو خیر فالو اپ ہوتا ہے نیوز کا، نیوز زیادہ امپورٹنٹ ہے. نیوز کیسے امپورٹنٹ ہے کہ بر وقت ہے. یہ نہیں کہ آج کی نیوز اگر آپ کل دیں گے تو وہ نیوز نہیں رہتی، پھر وہ پھر ایسی بس وہ کرنٹ افیئر بن جاتا ہے نا. تو کیا کرنا ہے آپ نے نیوز کو، اچھا نیوز بھی آپ نے چوز کرنی ہے. نیوز کی رپورٹنگ اگر آپ نے نیوز میں کوئی لوگ جائیں گے نیوز کی رپورٹنگ کریں گے، میرے بڑے اکثر جھگڑے بھی ہوئے کئی دفعہ. وہ فرخندہ شمیم جو شاعر ہے وہ آخر نام تو کتنے لوگوں کے ساتھ کہ یار یہ کیا، کیونکہ جس پر وہ زلزلے کی ٹرانسمیشن تھی، میری آخری ٹرانسمیشن جو میں نے پاکستان ٹیلی ویژن پہ کی ہے وہ 2005 کا وہ جو زلزلہ تھا اس کی لائیو ٹرانسمیشن میں نے کی ساری کی ساری. مطلب میں یہ دیکھتا رہا، لوگ رپورٹنگ لاتے تھے وہ میں ہی چلاتا تھا. تو وہ میں نے دیکھا، ٹھیک ہے نا. لوگوں ان کو سمجھایا بھی. وہ جو ایک وہ جان تھا، کیا نام تھا، وہ لے لیا، وہ اپنے آپ کو زیادہ دکھاتا تھا دوسروں. خیر یہ باتیں ہوتی رہتی ہیں، لیکن خبر جو ہے وہ کس طرح سے وہ کرنی ہے، رپورٹنگ کیسے کرنی ہے. آپ رپورٹنگ سے مطلب یہ کہ ایک سرسری نہیں ہے کہ یہاں میں نے دیکھا یہ دیکھا یہ دیکھا یہ دیکھا، اچھا جی خدا حافظ. پنچ لائن بھی ہونی چاہیے آپ کے پاس کوئی نہ کوئی ضرور نیوز کے حوالے سے. میں نے نیوز میں ڈائریکٹ کام تھوڑا سا کام ویسے ہی کیا ہے، لیکن ڈائریکٹ کام نہیں کیا. لیکن کہتے ہیں جی کہ نیوز کے رپورٹر کو ایک پنچ لائن ہوتی ہے. مثلا کوئی بھی چیز آپ دیکھ رہے ہیں، آگ لگ گئی ہے کہیں وغیرہ وغیرہ، گھر اس نے آپ نے رپورٹنگ کی ہے کہ جی بلڈنگ میں آگ لگے گی، آپ کے پنچ لائن بھی اس کے اندر ہونی چاہیے
कि अगर ये 2 घंटे में आग नहीं बुझती तो मैं समझता हूँ ये बाजार जल जाएगा। अब हम जस्ट एक रेफरेंस के लिए कर, और इसी तरह कोई अच्छी बात भी हो सकती है, बुरी भी हो सकती है। और देखें खबर कैसी खबर है, आजकल तो बड़ी फ्रीलांसर खबरें देते हैं लोग। क्या खबर है, अगर कोई एक प्राइवेट चैनल्स पर मैंने देखा कि वो तो एक मोटरसाइकिल का एक्सीडेंट भी बताते हैं कि ये फलानी जगह मोटरसाइकिल की टक्कर से फलाना बंदा मर गया। खैर शायद उनकी ज़रूरत हो वो बताते हों, मतलब ये कोई, हाँ अगर कुछ ये कोई खबर नहीं है यार, जहाँ रोज के 10 एक्सीडेंट हो रहे हैं, रोज के 10 बंदे मर रहे हैं और एक और मर गया, तो ये कोई खबर नहीं होगी। मैं आपको ये बताऊं, खबर की भी कुछ डेफिनेशन है ना। ठीक है, हाँ अगर 10 साल में कोई इस शहर में कोई 10 साल में कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ और अचानक एक मोटरसाइकिल वाला बेचारा या कोई भी एनीबॉडी गरीब मर गया, तो आपके लिए फिर वो खबर बन सकती है। और क्या खबर है कि ये आज तक यहाँ ऐसा नहीं हुआ, ये हो गया। ये चीज़ें आपको वक्त बताएगा, देखेंगे साथ साथ सारा कुछ बताएगा, और वक्त के साथ साथ आप मेरे ख्याल में हमसे ज़्यादा सीखेंगे, क्योंकि हमने देखे वो हथौड़ों वाला दौर देखा। हम कोई फखर से नहीं कहते, हम आज अगर मैं आज अपने प्रोग्राम देखूं 25-30 साल 40 साल पहले वाले, 30 साल पहले वाले, तो शायद मैं ना देख पाऊँ। जैसे कि पुरानी फिल्में होती हैं यार, हम इन लोगों के लिए पागल होते थे, हाथ तोड़वाते थे, गैलरी में टिकट ले रहे हैं। तो मैं नहीं देख सकता आज अपने प्रोग्राम खुद, क्योंकि आज दौर नया है, ठीक है ना, फैसिलिटीज बहुत ज़्यादा है। जहाँ हमारे कैमरे, अभी बुशरा बीबी मुझे मिली, मुझे याद आया, मैं जीएम के पास बैठा हुआ, मैं उनसे झगड़ रहा था कि यार मुझे तो 4 कैमरे चाहिए कम से कम। वो एक बहुत पुरानी बात थी, वो एक छोटा, मैं दी 4 कैमरे, कैसे हमसे 2 नहीं संभलते। खैर मैं एक बात कर रहा हूँ, तो 4 भी, आज हमने 20-20 कैमरों से भी मैंने कवरेज की है, 22-22 से भी कवरेज की है मैंने, सिंध 11 के, मैंने जो पाकिस्तान के क्रिकेट की, जो भी। तो ये दौर डिफरेंट है, और जितने ज़्यादा कैमरे होंगे, ये भी मैं आपको बता दूं, आपको चले आप बातों बातों में ये सब बातें आती हैं कि जितने ज़्यादा कैमरे होते हैं वो परेशानी की बात नहीं होती, उतनी ही आसानी होती है। उसकी वजह ये है कि आपने पहले 2 कैमरे में, 3 कैमरे में आने, 4 कैमरे में आने, ठीक है, आपने इनको उनको इनको गाइड करते रहना हर वक्त, यार ये कर दो, यार ये उधर जाओ, इधर जाओ, उधर जाओ, आपने बोल बोल के आपका मुंह खुश्क हो गया पानी पी। लेकिन जब ज्यादा कैमरे होते हैं तो हर कैमरा अपना अपना डिवीजन कर लेता है। आप भी आप करते आप हैं, ये नहीं कि वो कर लेता खुद ही, करेंगे आप कि यार आपने इस पर रहना, आपने ये करना, आपने ये करना, आपने करना। तो परेशान नहीं होना सारा दिन के अगर आपका कोई शॉट ना ले। हाँ, ये बड़ी जरूरी मुझसे मुझसे गिला करते थे लोग कि शाजी हमारा कैमरा तो कट कर दो। मतलब क्यों कट कर दो भाई, हमारी जरूरत ही नहीं। खैर समझ रहे हैं मेरे बात, तो वो ये वो आसानी है कि आपके लिए फिर वो आसानी है। अच्छा कैमरा कटिंग है, कैमरा ये लाइव टेलीकास्ट है, ये जो भी है, वो लास्ट भी नहीं है कि आपने टाइपिंग करनी है उसके अंदर, 2 के बाद 5, 5 के बाद 4, 4 के बाद 1918 इंजीनियर, जरूरत के तहत है। आपने जो, ये आपको समझाई नहीं जा सकती है बात कि यार आपने 2 के बाद कौन सा कैमरा कट करना है, 18वें पे जाना है, 17वें पे जाना है, पब्लिक है, रन आउट हो गया है, या छक्का हो गया है, या पब्लिक है, या उसका मैनेजर रो रहा है, या मैनेजर ताली, या उसका अंपायर को। मकसद ये कि उस लाइव कवरेज में सबसे बड़ी मैराथन कवरेज क्रिकेट की कहलाती है, मैं आपको बताऊं। या फुटबॉल भी होती है, बाहर की दुनिया में फुटबॉल बहुत बड़ी होती है, लेकिन हमारे यहाँ क्रिकेट सबसे बड़ी है। वैसे भी क्रिकेट सबसे बड़ी गिनी जाती है, फुटबॉल फिर 90 मिनट में आगे पीछे हो जाता है। ये 5-5 दिन, 2-2 दिन, 4-4 दिन आपका कैमरामैन खड़ा है, आप भी अगर बैठे हैं तो बैठे हैं, पीछे मेरा एमडी आ गए, मैं बैठा हूँ, मुझे नहीं पता चला कब आए कब चले गए। मेरे दफ्तर में बुलाया, यार मैंने देखा तो मैं, मुझे इतना भी नहीं था कि मैं पीछे मुड़ के देख लूँ, क्योंकि मेरे सामने 18-20 कैमरे लगे हुए हैं, और मैं एक लम्हे के लिए, वो कहते हैं सेकंड सेकंड नहीं, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स की भी मुझे वो देखनी होती थी कि यार आधे सेकंड में कौन सा शॉट में डबल करना है मुझे। और भराए नाम नहीं है ये, को मैं अपने फखर की बात नहीं कर रहा, ये ज़रूरत के तहत किसी ने अगर शॉट मारी है, ये नहीं कि शारजे में अब मैं याद ने शॉट मारी है तो अब्दुलरहमान मुखातिर तालियां बस, तो वो आपने किसको दिखाना है, ये आपकी अपनी एबिलिटी है। और एबिलिटी तब है कि जब आपको नो हाउ होगी उस चीज़ की, जब आप उसको दिखाने चले।
یاد رکھیں میری بات، پروگرام دکھا رہے ہیں، پروگرام بنانے چلے ہیں تو پروگرام کا آپ کو سسپینس کا، ایکشن اور ری ایکشن کا پتہ ہونا چاہیے کہ کس طریقے سے آپ نے لوگوں کو، پبلک کو گھیرے رکھنا ہے۔ آج کل تو بڑا مشکل ہے لوگوں کو گھیرنا، اس پہ کتنے ہی چینل ہیں ہمارے اس زمانے میں، اتنے وہ نہ اتنی کمرشلس تھیں، نہ اتنے زیادہ وہ چینل تھے، 2 چینل تھے، جو مرضی دکھاؤ جو مرضی، لوگوں نے دیکھنا ہی دیکھنا۔ لیکن آج کل تو اتنے چینل ہیں، وہ جہاں آپ کا وہ ہے، اس نے دوسرے پہ آ گئے، تیسرے پہ آ گئے، چوتھے۔ تو لوگوں کو گریب کر کے رکھنا، لوگوں کو پکڑ کے رکھنا، بٹھائے رکھنا، یہ کلائنٹ کی ذمہ، کلائنٹ کی بھی، آج کا کلائنٹ کا بھی بڑا زور ہے کہ بیچ میں کلائنٹ جو ہے وہ آپ کے اوپر بڑا اچھی بہت سی چیزیں امپوز کرتا ہے کہ یار نہیں، مطلب کہ کلائنٹ کو دکھایا جاتا ہے پروگرام پہلے، میرے خیال میں پتہ نہیں یہاں آج کل ہے ایسا ضرور، کیونکہ کلائنٹ جس نے اسپانسرشپ دینی ہے یا آپ کو جس نے اسپانسر کرنا ہے پروگرام کو، اب وہ ایک شخص ہے، میں بھی کہ میں ہوں، میں بھی کہ آپ ہوں، یا آپ ہوں، آپ کی مرضی پر اگر آپ کو ایک شارٹ پسند نہیں آیا تو آپ نے 25 کروڑ عوام کے لیے وہ شارٹ مائنس کروا دیا۔ ٹھیک کر رہا ہوں میں، ٹھیک کر رہا ہوں میں؟ کلائنٹ کو چاہیے گیس پسند ہے وہ کہے گا نہیں، مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ پھر بڑی مشکل بات ہوتی ہے کہ یا تو آپ اس کلائنٹ کو مطمئن کریں اپنے اس سے کہ یہ کیوں ضروری ہے، یا پھر آپ سیدھا کہ یہ اس نے 5 کروڑ روپیہ دینا ہے تو لہٰذا اچھا جی ٹھیک ہے، اچھا جی ٹھیک ہے، یہ بھی نہیں، مطلب یہ کہ یہ، لیکن آپ اس سے تبھی کر سکتے ہیں بحث، تبھی کر سکتے ہیں یا اس کو تھوڑا بہت انگیج تبھی کر سکتے ہیں جب آپ خود قابل ہوں گے۔ یہ بیسک چیز میں جہاں سے لے کر چلا ہوں یہ کہ آپ کی اپنی قابلیت جو ہے، آپ کے جب بھی فارغ وقت ملے آپ اسٹڈی کریں، باہر کی اسٹڈی کریں، دنیا کو دیکھیں، چینلز دیکھیں، ادھر دیکھیں وہ کیا کر رہے ہیں، کیسے ہو رہا ہے۔ کرنٹ افیئر میں جائیں گے تو دنیا کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ دنیا میں کیا کیا کچھ ہو رہا ہے، خبر نامے میں جاتے ہیں تو کیا کیا کچھ ہو رہا ہے، پروگرام میں جاتے ہیں تو کس طرح معاشرہ، کس طرح زندگی، معاشرے میں کیا چیز ہے، کہ معاشرے کا کون سا پہلو ایسا ہے کہ جو آپ آج تک نہیں دکھایا گیا، سپوز، یا دکھایا گیا ہے تو اس کا اینگل ذرا ڈفرینٹ تھا۔ ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں آپ کی اپنی ایبلٹی پر ہے، تو یہ لیڈر آف دی ٹیم کی جو ایبلٹی ہے تو آپ داخل تو ہو گئے ہیں اس میں، اور نہ میں آپ کو مبارکباد ہی دیتا ہوں، اور میں آپ کو ڈسکریج نہیں، بلکہ میں آپ کو کرج کرنا چاہتا ہوں کہ میں تو اس عمر تک، ابھی تک میں لاسٹ ایئر بھی میں نے کرکٹ کی میچ کر کے میں آیا ہوں کراچی میں جا کر میں کیا، یہ پیشن ایسا ہے کہ آپ مانگ کر کام لیں گے۔ اکاؤنٹس میں ہوتے تو وہ کہتے ہیں یار یہ 4 بجے اور یہ لو جی دفتر یہ گیا، ایڈمنسٹریشن میں ہوں گے تو یہ گیا، ڈرائیور کی چھٹی ہوئی، یہ ہو گیا وغیرہ وہ، لیکن یہ کام ایسا ہے کہ اس کے اندر پروفیشنلی آپ مانگیں گے اپنے جی ایم سے، اپنے ہیڈ سے، اپنے فرینڈ سے کہ یار یہ میں کروں گا، یہ میں نے کرنا ہے، یہ میں نے کرنا ہے، لیکن وہ اسی وقت کر سکیں گے آپ جب جی ایم کی نظر میں، کنٹرولر کی نظر میں، ایم ڈی کی نظر میں آپ اس قابل ہوں گے کہ یہ بندہ خام میں نہیں مانگ رہا کام، بلکہ یہ کر سکتا ہے، یا چلو اس کو شوق ہے یا اس کو کرنے دو کبھی کبھار تو یہ آپ کا ایک جو تردد ہے وہ اس کے اندر جو ایک آپ کا کام کرنے کے لیے جو چاہت ہے جس کو کہنا چاہیے، میں اردو میں کہتا ہوں کہ وہ کتنی زیادہ ہے، اور آپ تھکیں گے نہیں، تھکیں گے نہیں، آپ جاگتے رہیں رات بھر، دن بھر جاگتے رہیں، کتنے دن ہو گئے روزانہ کریں، یہ بھی کریں، ہماری تو پروفیشنل جیلسی ہوتی تھی لوگوں کے ساتھ، ہے نا، اب بھی ہے، اب بھی ہے، سو اب بھی ہے، تو کہ یار یہ کرنا میں نے تھا، اس کو کیوں دے دیا وغیرہ، تو کام سے مطلب شاید ہی میں نے کوئی پروڈیوسر ایسا دیکھا ہو، شاید کوئی ایسا ہو، شاید سوائے ایک آدھے، ٹھیک ہے نا، کہ جو کیا اچھا ہوا یار میں نہیں کرتا، تو لیکن زیادہ تر پروڈیوسر میں نے ایسے ہی دیکھے ہیں کہ جو چاہیں گے کہ یار یہ کام میں کرتا تو اچھا تھا، یہ آئندہ میں کروں گا، میرے بات سمجھ رہے ہیں، تو وہ اس کے لیے کرنے کے لیے آپ کا پھر کچھ تو آپ کے کندھے پہ کچھ نہ کچھ وزن ہونا چاہیے نا، آپ مطلب خالی ہاتھ جا کے یا خالی ذہن جا کے نہیں کہہ سکتے کہ یار یہ مجھے دے دیتے تو اچھا تھا، یا جو بھی آپ کے ہیڈ ہیں، جو آپ کو کنٹرولنگ وہ کرتے ہیں،
तो सबसे बड़ी एबिलिटी आपकी नॉलेज, नॉलेज वो नॉलेज जो मे बी कि सारी जिंदगी आपको इस प्रोटेक्शन में काम ना आए, ना आए। हैं, कंबोडिया में क्या हो रहा है आपको नहीं काम आएगा, नहीं आया ना आए, लेकिन कहीं आप महफिल में बैठ गए हैं, ऐसी जगह बैठ गए हैं कि यार ये हमारे जी पाकिस्तान टेलीविजन के प्रोड्यूसर हैं, अच्छा जी ना ठीक है, अच्छा जी माशाल्लाह, वो यार जी वो कंबोडिया में क्या हो रहा था वो पता नहीं, उसके नॉलेज में है, आपकी नॉलेज में नहीं है। ये लाजमी नहीं है कि आप मतलब ये कि पूरी दुनिया के 250 ममालिक की तमाम तस्वीरें आपके जहन में हों। लेकिन वो कहते हैं कि चलते फिरती एक नॉलेज होती है ना, चलते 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 फिरते हैं आपको कि यार ये भी तो ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक। वो सिर्फ यही है कि आपको मुशाहिदे से, आपको तालीम से, आप तालीम अपनी आगे भी जारी रखें, आप अपनी तालीम को मज़ीद मजबूत बनाएं, अपनी फील्ड में तालीम। और देखें तो आपको इस चीज़ की जो बुलाया जाता है यहाँ पे पाकिस्तान टेलीविजन अकेडमी में, मैं भी आया था किसी ज़माने में, ये नहीं था। तो हमने अकेडमी से कम सीखा, लोगों के साथ बैठ कर ज़्यादा सीखा, भाईजान के साथ बैठ गए, इनके साथ सीखा। अच्छा ये भी है कि देखो ये लायक आदमी के साथ बैठकर भी सीखता है इंसान, नालायक के साथ भी बैठ के सीखता है। हम नालायक के साथ भी बैठ के सीखे, नहीं यार, समझो ना, मेरा अप्रोच की बात है। मैं बार बार आपको इसलिए नहीं देख रहा कि आप नालायक नहीं। मैं शादी को आपकी जो बैच थे मैं उनका सोच रहा था। नहीं मैं सारी बात है, देखो जी ये मेरे से सारी उम्र में छोटे, बल्कि बहुत सारे मेरे बच्चों से भी छोटे सब है, और मुझे बड़ी खुशी हो रही है। मैं सच्ची बात है, मैं दिस इज द फर्स्ट टाइम मैंने जो सीखा, मैंने जो सिखाया लोगों को, मैं एक प्राइवेट चैनल में गया, ठीक है, मैं ये नहीं कहता किस पे, बार प्राइवेट चैनल पे गया, कैमरामैन थे बस आते थे, नेशनल स्टेडियम पहली दफा देखा जिंदगी में आकर उन्होंने, आप बिलीव करोगे इस बात पे। और मुझे कहा गया हमारे यूसुफ बेग मिर्जा साहब, यार नदी आपने हमारे एमडी रह चुके हैं आपके साथ, यार नदी आप 10 में से कितने नंबर हो गए इनको, मैं कहा जी 2। यार क्या करते हो, क्या बात करते हो यार, 2 नंबर 10 में से। तो मैंने कहा सर ये शादी ब्याह वाले कैमरामैन है, इन्होंने दूल्हा दुल्हन बनाया बस। ये क्रिकेट मैनेजर है। नहीं देखना साहब, आज भी वो लोग 15-20 लोग थे, सबको बुला लिया उन्होंने, स्टेडियम में बुलाया, और शॉट बीसी ले गया सब, पीटीआर रोक रोक के शॉट एक एक को दिखाया, समझाया। पहले तो ये बताया कि क्रिकेट होती क्या है, ये इधर उधर भागते क्यों है यार, बहुत से लोगों का तो यही नहीं पता है। तो मकसद कहने का ये है कि उनको बताया, समझाया, दिखाया। वो इसीलिए आज भी बेचारे जब भी मिलते हैं वो शाह जी, वो इसलिए कि नेशनल स्टेडियम में जाकर वो पहली दफा एंटर हुए हैं। आप देखें कराची में रह रहे हैं, कराची में रह रहे हैं 40-50-40 साल 35 साल, नेशनल स्टेडियम नहीं देखा आज तक अंदर से, बाहर से तो शायद देखा होगा। अच्छा थे तो लोगों को दिखाने, अगर मैं खुद ना जानता होता तो मैं कैसे उन 10-15-20 बंदों को, बल्कि मेरे पीछे मैंने देखा, मैं कैमरामैन को समझा रहा था, चोरी चोरी मेरा हेड भी पीछे खड़ा हुआ है, जिसने मुझे अपॉइंट किया वहां पे है, को दूसरा भी वो भी सुनने के लिए बैठ गए कि यार शाह जी क्या बात, अच्छी बात थी। मैंने कहा खुल के सामने बैठे सीखें, अब सीखे, सीखने की भी अहलियत होनी चाहिए। ये मैं आपको अर्ज करूँगा सबको, सारों को, कि सीखने की जो अहलियत है ये शायद 100 में से 100 लोगों को नहीं होती। ये मैं बड़े वसूख से कहता हूँ। ये नहीं हो सकता कि 100 आदमी को अगर आप एक चीज सिखाएं तो 100 के 100 आपको वो सीख करके ये लो जी, नहीं। मैं भी के 90 हूँ, मैं भी के 80 हूँ, बारह कोई ना कोई परसेंटेज ऐसी जरूर होगी कि जो नहीं सीखा या उन्होंने, वो इसलिए कि वो तो स्टेट ऑफ माइंड उनका नहीं होगा सीखने का। ये नहीं कि कोई इंसान नहीं है वो सीख नहीं सकते, या क्या नहीं है, बस सीखना नहीं चाहते, बस सिंपल इज दैट। तो सीखने की जो अहलियत है वो होनी चाहिए। आपको रेडी वाला भी सिखाएगा, रेडी पे आप चीज खरीद रहे हैं, मैं तो सच्ची बात है, मैं उनसे वो अगर वो गन्ने का रस पीने की जगह तो करते थी, पता नहीं क्या किसी ने कहा कि वो यार राती वो प्रोग्राम देख, मैंने वैसे ही पूछा, मैं वो देखा था प्रोग्राम, हाँ जी देखे वो की प्रोग्राम सी है,
لیکن پھر یہ چیزیں ہم اپنے ذہن میں رکھ کر چلے آئے کہ یار یہ کیا وجہ ہے کہ یہ ریڑھی والا کیوں ناراض ہے، کیوں نہیں دیکھا اس نے، میرا پروگرام تھا، بڑے فخر سے میں نے پیش کیا تھا، لیکن اس کو نہیں پسند آیا ہے، کہانی تو بل سی سٹوری کچھ نہیں ہے۔ تو وہ والی بات ان لوگوں کا بھی آپ نے جو ہمارے جو معاشرے میں جو کیٹیگریز ہیں اس کی میکسیمم کوشش کرنی ہے کہ آپ نے میکسیمم ان لوگوں کو، سب کو نہیں راضی کر سکتے، کوئی بھی راضی نہیں کر سکتا ہے، نہ میں نہ آپ نہ یہ نہ، بلکہ میرا خیال میں معافی چاہتا ہوں، خدا بھی نہیں راضی کر سکتا سارے لوگوں کو، لیکن کوشش یہ ہونی چاہیے آپ کی کہ میکسیمم لوگوں کو آپ گریب کریں، آپ کے بچے بھی خوشحال ہوں، بچے بھی دیکھیں، تھوڑا جوان بھی دیکھیں، اور ذرا عمر کا بھی دیکھیں، بڑی عمر کا بھی دیکھیں، عورت بھی دیکھیں، بچی بھی دیکھیں، وغیرہ وغیرہ۔ تو زیادہ سے زیادہ لوگ آپ کے وہ پروگرام دیکھنے کے لیے کوشش کریں، لیکن اگر کوئی لوگ نہیں جانتے، نہیں دیکھتے، تو اسے ڈسکریج نہیں ہونا۔ تو اس بیچارے گنا بیچنے والے کو کیا پتا ہے کہ یار آپ نے جو ایک انٹریکشن دیا ہے کسی پروگرام میں، ایک جو ڈائلاگ آپ نے دیا ہے، وہ آپ نے فرض کیجیے سقراط کا پیالے کی بات کر دی ہے آپ نے، وہ کیا جانے سقراط کون تھا، وہ کیا جانے پیالہ کیا تھا، تو اس سے ڈسکریج نہیں ہونا آپ نے، لیکن سیکھنا ہے اس سے کہ یار یہ بندہ رہ کیوں کیا، مجھے سقراط کا لفظ کیوں میں نے استعمال تو کر دیا، لیکن سقراط کے لفظ کو کتنے لوگ جانتے ہیں پاکستان میں، یا ہمارے معاشرے میں، پاکستان کی میں بات کروں، کتنے لوگ جانتے ہیں، آپ پوچھ کے دیکھ لیں، شاید 20% جانتے ہوں نا جی۔ افلاطون کو کتنے، افلاطون شاید زیادہ برے سینس میں بھی استعمال ہوتا ہے، وہ جانتے ہوں۔ یہ چیزیں آپ نے وقت کے ساتھ ساتھ لمحے لمحے کے لیے سیکھتے رہنا ہے، سمجھ گئے؟ تو یہ ایبلٹی جو ہے، قابلیت جو ہے آپ کی، نالج، یہ سب سے بڑی آپ کا کیا کہنا چاہیے پلر ہوگا آپ کے آئندہ کی لائف میں یا کیریئر میں، آپ کے آئندہ کے نالج نہیں ہے تو آپ کا افسر کیا، آپ کا ماتحت بھی عزت نہیں کرے۔ افسر کو تو خیر منانا ویسے بھی ایک تھوڑا سا ڈپلومیسی ہوتی ہے تھوڑی سی یار، وہ کیونکہ وہ مانتے مانے گا، کیونکہ وہ اگر فوراً ہی مان جائے تو پھر افسر نہ ہوا، سمجھ نا، اس کو منانے کے لیے، اچھا اگر سامنے نہیں مانتا تو پیٹ پیچھے تو مانے نا ہے انجم، تو مقصد یہ ہے کہ پیچھے ماننے کا یہ ہوتا ہے کہ یار ٹھیک ہے یار، سامنے شاید نہ مانے۔ تو میں یہاں آپ کو کہتا ہوں، اگر آپ نے کچھ سوالات، میرا خیال دیکھیں سیکھنے کا سب سے بڑا مرحلہ سوال کا جواب ہوتا ہے، کیونکہ بہت ممکن ہے کہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں، میں نے جتنی باتیں کی ہیں آپ کے ساتھ، میں بھی کہ آپ کو آپ نے کچھ کہیں آپ کا ذہن شاید کہیں اور، شاید میں کہہ رہا ہوں لازمی نہیں، شاید کہیں اور ہو، لیکن جب آپ سوال کرتے ہیں تو پھر آپ اٹینٹو ہوتے ہیں۔ وہ ایک سوال جو ہے کسی سے پوچھنا، سوال سے میرا یہ ہے کہ کسی سے کچھ پوچھنا، چھوٹے سے پوچھنا، بڑے سے، ساتھ والے سے، بڑے سے بڑا، وہ آپ کو زیادہ سیکھنے میں مدد دیتا ہے۔ آپ کو سب کی اجازت ہے، جو بھی چاہے آپ پوچھ سکتے ہیں کسی بھی حوالے سے، جو میری نالج میں ہوگا میں اپنے دانست میں جو بھی بہتر ہوگا جواب دوں گا، اور مجھے خوشی ہوگی اگر آپ سوال کریں گے تو، بیٹھے بیٹھے سوال کریں، کوئی مسئلہ نہیں۔ سر ہم تو ہمارے تو شاید آئیڈیل ہے 2003 میں ہے ضروری تو نہیں کہ جو چیز دینے کو رسک کی ہے، میرے ذہن میں اتنا ہونا چاہیے کہ وہ سب کے لیے ہو، جیسے آپ نے کہا بچے کی، میں نے وہی تو کہا نا کہ معاشرے کے جو طبقات ہیں، دیکھیں پاکستان ٹیلی ویژن پاکستان ٹیلی ویژن ایک کارخانہ، میں نے تو پرائیویٹ چینل میں جب بھی میں گیا تو میں نے پوچھا کمپیریزن، لوگ کہتے تھے ان کو آپ نے وہاں کام کیا، اب یہاں ان کا دیکھو آپ ہیں دکان، وہ ہے کارخانہ، کارخانے سے مراد یہ کہ جہاں سے چیزیں بن کے نکلتی ہیں، ٹھیک ہے نا، آپ اس میں سے ایک حصہ لے رہے ہو۔ پاکستان ٹیلی ویژن نے بالکل شروع میں 64 میں آیا پاکستان، میں نے 70 میں جوائن کیا تھا، سن 70 میں، ٹھیک ہے،
तो पाकिस्तान टेलीविजन में जो लोग थे, जो करता धरता थे, जो मतलब ये कि जो हाई अफ्स थे, उन्होंने इस बात का ख्याल रखा कि ये बच्चों का प्रोग्राम भी होना है, लेकिन बच्चों का प्रोग्राम होना है तो बच्चों के टाइम पर होना है। ये भी देखें कि बच्चों का प्रोग्राम 5 बजे सर्दियों में या 6 बजे होता था, रात को 11 बजे नहीं चलाते। ठीक है ना, राग रंग चलना है तो राग रंग को आखिर में 11 बजे रात को वो उस्ताद फतेह अली खान बैठ गए, क्यों कि लोग लेट के उसके सुनने वाले भी मुख्तसर लोग हैं, और फिर वो लोग सुकून के साथ सुनते हैं, ताकि घर में भी शोर शराबा खत्म हो 11 बजे, और वो राग रंग अपना सुनते रहे। ड्रामा पीक पीक टाइम में होता था, ताकि लोग ज्यादा से ज्यादा खाने वक्त उसके बाद देखते रहे। आपने कुछ पूछना चाहते? चलिए, ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है, जो आप बाजार वाली बात की, जो मैंने भी सीखी कि बाजार में आप जाते हैं, आपके कानों में पड़ती है ये सब, इसको ड्रामे के लिए तो बहुत जरूरी है, ड्रामे वाला प्रोसेस के लिए नहीं, बहुत जरूरी है। हाँ, तो वही चीज आपने इधर दिखाई, कल्चर आपका जो है वो आपके कानों को जितने भी पड़ती है फैसला बात ये और चीजें मतलब बड़ा स्क्रीन के लिए सारी चीजें वही आप कल्चर स्टडी को ही प्रमोट करेंगे। और हिस्ट्री भी आपको देखें, हिस्ट्री आपको हिस्टोरिकल ड्रामे भी पेश करने का हो सकता है। मे भी कि आपको कहें जी कि ये सलाउद्दीन अय्यूबी पे जैसे आजकल चल, आपको ये होना, आपको पता होना चाहिए सलाउद्दीन अय्यूबी कौन था, इतना तो पता होना चाहिए। लाजमी नहीं कि आपने उसकी पूरी सारी बातें, सैकड़ों सालों की हिस्ट्री है पूरी, ये शायद कोई हिस्टोरियन ही जानता हो तो जानता हो, लेकिन आपकी नॉलेज में छोटा मोटा या फर्ज करें नहीं है, नहीं है, मान लिया जाए, क्या लाजमी है कि जी आपको दुशंबे की बात भी पता हो, आपको क्या पता दिवाली की भी बात पता, लेकिन आपको फिर जब प्रोग्राम मिल गया कि जी ये प्रोग्राम आपने करना है, ठीक है ना, नौरोज पे आपने एक प्रोग्राम करना है, तो आपको जाकर आपका सबसे पहला काम अब यही होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि यार नौरोज क्या है, ईरान में नौरोज की क्या हैसियत है, क्या स्टेटस इसका, क्या कौन लोग, किसने ईजाद किया, कैसे किया, कब किया और क्यों किया, जैसा भी था। तो उसके बारे में मैं एक दफ़ा स्नूकर का प्रोग्राम मुझे दे दिया, मैं कभी नहीं खेला स्नूकर, ना मैंने देखा ना मैं खेला, मैं टक, लेकिन मैंने करना था। मैं इधर इस्लामाबाद के क्लब में जाके ना 3 दिन बैठा ऐसे करके देखता रहा, तब मुझे समझ आई कि रेड बॉल क्या होती है, तब मुझे समझ आई कि व्हाइट बॉल क्या होती है, ये स्नूकर क्या होता है वगैरह। फिर जब कमेंटेटर को मैंने हायर किया तो मुझे पता था कि स्नूकर क्या होता है। ऐसे नहीं है मतलब ये कि उठ के बैठ के चलो जी अच्छा जी आओ जी स्नूकर कर लीजिए, कर लेंगे शायद मे भी 10 में से 8 2 बंदे कर लें, 4 बंदे कर, लेकिन सही मानों में आप उसी वक्त वो प्रोग्राम कर सकते हैं। मकसद मैं तो अपनी रेफरेंस में इसलिए दे देता हूँ कि आपको शायद कि उसी वक्त पता कर सकते हैं जब आपको उस चीज़ के बारे में या उस प्रोग्राम के बारे में या उस हिस्ट्री के बारे में, उस थ्योरी के बारे में, उस सेंटिमेंट वो आपको पता होना चाहिए। अगर आपको पहले से नहीं पता, वो तो आपकी इजाजत है, आपको फौरन नहीं तो कहेंगे जी कल को ये प्रोग्राम कर दें, आपने उनको पूरा एक बनाकर देना होता है प्रोग्राम कि जी कि ये मैं आइंदा XMI में या क्वार्टर अभी भी चलते हैं, शायद क्वार्टर होता है हमारे यहाँ प्रोग्राम का, चलते हैं, कोई पायलट प्रोग्राम बनाकर आपने देना है या कुछ दिखाना है, बनाना है, बताना है, तो उसके लिए आपको मैक्सिमम स्टडी करनी चाहिए, मैक्सिमम, ताकि कोई चीज कसर रह ना जाए आपके उस प्रोग्राम में। जितना आप उसको ग्रिप आपके अंदर उस प्रोग्राम को करने की होगी, देखो ना अथॉरिटी होती है ना, अथॉरिटी है आपके पास कि यार मैं आई नो दिस प्रोग्राम, मैं नौरोज के बारे में जानता हूँ, मैं दिवाली के बारे में जानता हूँ, मैं राग क्या है, राग के बारे में मैं नहीं जानता, राग क्या है, सुन मैं लेता हूँ, अच्छा मुझे लगता है, लेकिन उसके ऊंच नीच क्या है कि फाश गर गोयम जहाँ पर हम जन्म है, वो कि नहीं है, मुझे मैं नहीं जानता है, लेकिन जिसको मैं सुनना चाहता हूँ फिर मैं उसके बारे में जानता भी हूँ कि यार ठुमरी क्या है, राग रबे के क्या चीज़ है। तो ये मकसद कहने का ये है कि स्टडी जो है, तालीम जो है, पढ़ना लिखना, किताबें, स्टडी किसी तरह की, देखिए तालीम लाजमी नहीं कि आप एकेडमिक तालीम लेकर चाहें, आपको इकोनॉमिक्स की तालीम आपको दे दी गई है, आपको पूरा फाइनेंस का दे दिया गया है, इकोनॉमिक्स क्या है, रूल्स बता दिए, ये बता दिए, वो बता दिए, लेकिन ये कवानीन वो होंगे जो माशरे के कवानीन हैं, जो माशरे में आप सीखेंगे, माशरे से सीखेंगे कि यार 10 बंदे मिलकर दुकानदार का क्या रवैया क्या होता है, सुबह सुबह क्या रवैया होता है इसका, शाम को क्या रवैया होता है,
جب اس کا گلک بھر جاتی ہے تو پھر گاہکوں سے کیسا ڈیل کرتا ہے. صبح بیٹھا ہوتا ہے تو یہ کہتا ہے آؤ جی آؤ جی آؤ وغیرہ. تو یہ آپ کو لوگوں کے جو سینٹیمنٹس ہیں لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے. جتنا آپ اس کے اندر آپ وہ ہوں گے اتھارٹی رکھیں گے, جتنا آپ کی نالج اس کی بھرپور ہوگی. یاد رکھیں, میں تو یقین سے کہتا ہوں کہ آپ کے پروگرام آپ کے یا جو بھی آؤٹ پٹ آپ کی ہوگی اسکرین پر ہی ہے نا, اور یہ اسکرین آئے گی چلی جائے گی. آپ نے 15 منٹ کا پروگرام بنایا, یہ چلا گیا, آج جمعرات کو چلا گیا, یار جمعے کو کیا کروں گا, اچھا جی پھر بیٹھے ہوئے ہیں, پھر جمعے کو بیٹھے ہوئے, پھر بیٹھے ہیں, سارا پاکستان ٹیلی ویژن لگا ہوا ہے, پھر ریپیٹ کر رہے ہیں پروگرام, پھر نیا پروگرام آ رہا. تو یہ نیا مطلب یہ کہ نئے سے نئے پہ نئے سے نئے پہ کیا شعیب منصور بیچارے ایک دم مجھے مل گئے, کہنے گیا کہ وہ وہیں تھے اپنے, کہیں گے شاہ جی دیکھو ذرا کیا کرتے ہیں یار, ابھی پروگرام سیمائی پورا کوارٹر کر کے ہٹا ہوں, ابھی کہتے ہیں 2 مہینے سے خالی پھر رہے ہو یار, 2 مہینے سے خالی پھر رہے ہو. وہ کہتے ہیں ریلیکس کر رہا ہوں میں, یار ٹھیک ہے, میں اب یہ تو نہیں کہ آج کر کے میں دوسرے, یہ بھی کہ آپ کے ساتھ ایسا نہ ہو. شعیب منصور کی ذرا حیثیت ڈفرینٹ تھی, وہ اچھے اس میں جانا جاتا ہے, لیکن میں بھی کہ آپ کو ایک پروگرام کا آج کر کے ہٹیں تو کل کو پھر دوبارہ دے دیں, پرسوں کو پھر دوسرا دے دیں, پھر تیسرا دے دیں. تو یہ آپ کا ٹائم آف لرننگ ہوگا. اور لرننگ کے لیے دیکھیں ایج کی کوئی لمٹ نہیں ہوتی, یہ میں آپ کو بتا دوں. آپ 50 سال کی عمر میں 60 سال کی عمر میں سیکھ سکتے ہیں, ریٹائر ہونے کے بعد بھی آپ سیکھ سکتے ہیں, لوگوں کو سکھا سکتے ہیں, جوانی میں سیکھ سکتے ہیں. جوانی میں سیکھ جائیں تو بھلے سیکھ, بھلا میں بڑھاپے میں سیکھیں تو کیا سیکھ. تو یہ چیزیں ہیں, مقصد یہ ہے کہ سیکھنا ہے کسی طریقے سے سیکھیں, لوگوں سے سیکھیں, باتیں کر کے, اچھی سوسائٹی میں بیٹھیں. یاد رکھیں میری بات, سوسائٹی جو ہے وہ آپ کی ریفلیکشن ہوتی ہے آپ کے کیڈر کی, کہ آپ ایک پروڈیوسر اگر آپ خدا نہ خواستہ خدا نہ جی کوشچن ہے کہ ریکارڈنگ پروگرام میں ہمارے پاس مارجن ہوتا ہے کہ اگینسٹ دا پالیسی کی بات چلے گی, ہم ایڈٹ کر سکتے ہیں, اس کو روک سکتے ہیں, اپنے گیسٹ کو تصحیح کر سکتے ہیں, لیکن لائیو پروگرام میں ہمارے پاس یہ مارجن نہیں ہوتا. ہاں ہم سم ٹائم بریف بھی کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی سم ٹائم جو ہمارا گیسٹ ہے وہ کہ اگینسٹ دا پالیسی اسٹیٹ کی یا ایون ٹی وی کی پالیسی کے اگینسٹ بات کر سکتا ہے, تو ہم اس کو کس طریقے سے ٹیکل کرتے ہیں. دیکھیے میں آپ پاس کروں بھیا, جو جس طرح آپ بات کریں گے لائیو کی, اور لائیو میں تو خیر ظاہر بات ہے, ریکارڈنگ میں تو آپ اس کو روک کے بریف کر سکتے ہو. وہ بریف تو تبھی کرو گے نا کہ جب آپ کو آتا ہوگا. میں ہمیشہ اسی کو لے کر ساتھ چلا ہوں کہ جب آپ کو آتا ہے تب آپ اپنے کمپیئر کو بھی بریف کر سکتے ہو, کب آپ اپنے گیسٹ کو بھی بریف کر سکتے ہو. اور ٹھیک اول تو دیکھیں جو خارجہ سیکرٹری خارجہ بیٹھا ہوا ہے آپ کے سامنے, تو لازمی نہیں کہ آپ اس کو بریف کریں. ایک بات میں ابھی آپ کی بات پر میں آتا ہوں, لازمی نہیں کہ آپ اس کو بریف کریں. کیوں کہ اس کا تو کام ہی ہے, وہ خارجہ کا سیکرٹری ہے. یار آپ نے کتنی عمر گزار دی ہوگی, آپ نے ایک دن گزارا ہوگا خارجہ سیکرٹری اس میں, وہ روزانہ دیکھ رہا ہے, یا وہ اس نے پوری دنیا کے ساتھ رابطہ رکھنا وغیرہ وغیرہ. تو یہ چیزیں اس وقت اسی وقت جب آپ کو آتی ہوں. اچھا لائیو میں اور اس میں دیکھیں جو ذمہ دار آدمی ہے وہ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کرے گا کبھی بھی اگر لائیو جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اور منہ سے کوئی بات غلط نکل جاتی ہے تو آپ اس کو ایئر فون پہ کہہ سکتے ہو, یا وہ خود بھی عملے کریکشن کر سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. اول تو نہیں دیکھیں, یہ چھوٹا آدمی کو, بڑا آدمی جب بھی آئے گا, سیاسی آدمی جب بھی آئے گا آپ کے پروگرام میں, یا کوئی بھی آئے گا, یہ لائیو کی میں بات کر رہا ہوں, ریکارڈنگ کی نہیں. ریکارڈنگ میں تو آپ خود ایڈیٹ کر کے پاس پڑ جاؤ, تو وہ اول تو میرے خیال میں 99% وہ صحیح ہوگا, کیونکہ وہ اس فیلڈ کا ماسٹر ہے, آپ ہیں اس کے جیک. آپ سمجھ رہے ہیں میری بات. آپ نے لبنان کی صورتحال پر شاید تعلیم حاصل کر لی ہو, لیکن جو لبنان میں ایمبیسڈر رہا ہے وہاں پہ, وہ آپ کے پروگرام میں اگر بیٹھ کے آئے تو پھر آپ اس کو, ویسے ڈسکشن میں تو اور بات ہے کہ آپ اس کو کر دیں, لیکن یہ اچھا نہیں لگے گا کہ آپ اس کو گائیڈ کرنا شروع ہو جائیں کہ یار نہیں آپ نے یوں نہیں کرنا, آپ نے یوں نہیں کرنا, یوں نہیں کرنا. بہت زیادہ sensitive ہو تو اس میں وہ بات sensitive ہاں بات جو سینسر جو آپ دیکھیں صحیح کہہ رہے ہیں, صحیح کہہ رہے ہیں آپ کی جو ایک ایڈیٹنگ, جو ایک آپ کا ذہن میں ایک آپ کی بھی ایڈیٹنگ ہوتی ہے نا سارے کے ساتھ,
यार ये चीज़ देखें, ये मैं पाकिस्तान टेलीविजन के हवाले से बात कर रहा हूँ। बाकी चैनल्स पर प्राइवेट चैनल हैं, वो उनका काम ही है उधेड़, वो उनको छोड़। पाकिस्तान टेलीविजन एक कौमी चैनल है, इसमें आपको पाकिस्तान अव्वल तो ये सीख जाना चाहिए कि आपने कौमी नजरिए से हटकर को बात नहीं करनी है। आपके अंदर सेल्फ एक एडिटिंग आपके अंदर होना चाहिए, इससे आपको कंट्रोल कि यार ये चीज़ गलत है, मेरे लिहाज से नहीं कि मैं अगर के गलत कह रहा हूँ, ये इनके लिहाज से एक कौमी नुक्ता नज़र से, ठीक है ना। मसलन आग लग गई है, मैं आपको फिर एक मिसाल देता हूँ एक ISPR की, यार जिस पर जलजला हुआ है 2005 का आज़ाद कश्मीर में, तो मैं भी था, ये भी तो वो जो इस्लामाबाद का वो गिर गया, प्लाजा गिर गया, ISPR ने जो सबसे पहले जो खबर दी है 10 बंदों की दी, दोपहर को दिए 20 कर दिए, शाम को जाके 40 कर दिए, अगले दिन 100 कर दिए। ये उनको पता था कि कम से कम लाख बंदा मर गया। मेरी बात समझ गए मेरी बात? ये उनको पता था कि लाख बंदा मर गया, ये पहले दिन ही जिस तरह जलजला आया तो मरने वाला तो उसी वक्त मर गया ना। ये थोड़ी है कि लाशें बाद में निकलने, कुछ बाद में भी निकली हैं, नो डाउट कि वो, लेकिन ये उनको पता था कि ये डिस्ट्रक्शन कितनी ज़्यादा हो गई है। लेकिन एक कौम का मोराल डाउन ना हो जाए। यार कौम को, यार एकदम से हम कहेंगे लाख बंदा मर गया और कहेंगे बाबा कि ये क्या हो गया, कहाँ 10, कहाँ 20, कहाँ लाख, कहाँ 94, कितने 90,000 से ऊपर ही थे, कितने मरे थे। मैंने तो खुद देखा वो शायद तो ये कौन, ये आपने अपने आपके अंदर एक वो होना चाहिए कि यार ये चीज़ कहीं हमारे कौम को, हमारे पब्लिक को, हमारी आवाम को, हमारे जारी बातें जितने भी लोग तो उनको कहीं ये उनका मोराल तो नहीं डाउन कर देगी, उनको कोई ख़राब तो नहीं कर देगी। कहीं आग लग गई है कि कितने दरख्त जल गए यार, आप कहेंगे यार आग लग गई बुझा दी गई है, या ठीक है, आपको क्या पता कि ये पूरा जंगल ही जंगल के पास है। लेकिन नहीं, मकसद कहने का ये नहीं है कि हर दफ़ा ही आप आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे बताएं, मैं भी कि दूसरे चैनल पर वो एकदम बता दिया हूँ, ठीक है। लेकिन चूंकि ये कौमी चैनल है, नेशनल टेलीविजन इसको कहते हैं, नेशनल टेलीविजन पर नेशनल सोच ज़्यादा अहम है। और कहीं ऐसा भी होगा कि आपके सर पर आपका हेड नहीं होगा, ठीक है, नहीं होगा, आपका आप खुद ऑल इन ऑल होंगे, कंट्रोल कर रहे होंगे, आप कर रहे होंगे आप, लेकिन आप उस वक्त खुद हेड हैं, खुद आपने MD हैं, खुद आप प्रोड्यूसर हैं, खुद आप सब कुछ है। तो आपने वो सोच, वो देख कर कि यार इस वक्त इस मौके पर क्या ये बात ज़रूरी है, क्या ये खून में पड़ी लाश मैंने दिखानी है, या खून निकलता हुआ दिखाना है, नहीं दिखाना, इसलिए कि नहीं अच्छा लगता है यार लोगों को, लोग घरों में ज़रा महसूस करते हैं, दुखी होते हैं, दर्द वगैरह वगैरह। तो ये आपके अंदर जो आपके अंदर एडिटिंग है या सेल्फ क्या कहना चाहिए, रुकावट क्या होता है, जी तो सेंसरशिप जिसको कहा, ये आप खुद ही सीख जाएंगे। और लेकिन सीखने के लिए आज ही सीख जाए आप कि आपको कौमी नजरिए को रखना है। पाकिस्तान टेलीविजन की मैं बात कर रहा हूँ, प्राइवेट चैनल में जाएंगे तो वो अपना नजरिया आपको बताएंगे, फिर भी उनका नजरिया, क्योंकि हमारे यहाँ जो नेशनल ब्रॉडकास्टिंग एजेंसी है NB, वो उनको कंट्रोल करती है थोड़ा बहुत, लेकिन जितना कंट्रोल हम अपने आप को करेंगे वो शायद इतना नहीं करेंगे, समझ गए ना मेरे बात। उन्होंने तो लास्ट बढ़ते बढ़ते सांस निकलते हुए भी दिखा देना है। वो जो हमारे यहाँ से चीफ जस्टिस गए थे, याद है कराची में, मैं उधर ही था उन दोनों कराची, तो बेचारा पुल के ऊपर मर रहा है बंदा, सांस जी, हम नहीं दिखा सकते थे क्योंकि हमारी सोच डिफरेंट है, हमारा जो स्पेक्ट्रम बड़ा है, ब्रॉड है, बड़ा है, हमने उस हवाले से बात करनी है। और आपकी बात का शायद जवाब मिल गया हो कि जो लाइव में और रिकॉर्डिंग में फ़र्क होता है। और जाहिर बात है लाइव में गई भी बात, शुल्कार अली भुट्टो साहब तकरीर कर रहे हैं उधर लाहौर स्टेडियम में, हाँ जी फलाना फलाना फलाना, उनके मुंह से गाली निकल गई, आपने शायद नहीं सुनी होगी, आप में से बहुत से लोगों ने नहीं सुनी होगी, मैंने सुनी वो गाली, वो अभी कह रहे हो यार इसको निकाल दो, इसको निकाल दो, निकाल कैसे दो, वो लाइव हो रहा था। लेकिन उसका ये कह देना काफ़ी है कि निकाल दो, उसकी मीन के ये फेल्ट दैट कि यार ये मुझे नहीं कहना चाहिए था वगैरह, तो लाइव में हो जाता है लेकिन कम होता है। जितना अच्छा इंसान आपका कंपेयर, आपका गेस्ट, आप उसको पहले बिलीव करोगे, आपका जो कंपेयर है, बेसिक देखें हमारे कंपेयर, आप आपका जो जो भी होगा
जितने भी हमने किए करंट अफेयर के, मेरे ख्याल में सैकड़ों जितने भी आजकल आ रहे हैं, ये सारे मेरे प्रोग्राम में आते थे, सारे आते थे। तो इनके साथ हम 2 मिनट बैठ जाते थे, और एक वक्त ऐसा आया बैठना भी छोड़ दिया हमने, क्योंकि वो समझ गए कि यार हमने क्या करना है, हमने क्या नहीं करना। तो वो फिर उनका काम होता था, फिर वो डायरेक्टली वो अपने उनसे जो भी करते थे, सरदार क़याूम आ जाए उनसे बात कर रहे हैं, वो भी कर रहे हैं। तो उनको एक मेन चीज बता, मैं फिर भी देता था, ये मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना। मैं ये नहीं कि सेक्रेटरी खारजा आ गया तो मैंने छोड़ दिया उसको, ठीक है ना, या अपने गौहर अयूब साहब आ गए हैं ठीक है। मैं कहता था सर हमारा टॉपिक और हमारा जो ये हमारा दायरा है, नो नो डोंट वरी, मैं दिया ठीक है ओके, बस 2 लफ्जों में हमने इस मौजू पर बात करनी है। अब जाहिर बात है वो गौहर अयूब या दूसरे तीसरे चौथे सैकड़ों है, तो वो इतने छोटे लोग नहीं होते थे कि वो अपना करियर खराब कर जाए वहां पर आकर हमारे से। एक दफा ऐसा कर जाए फर्स्ट करो जानबूझ कर, तो दोबारा वो आते नहीं, फिर वो पाकिस्तान टेलीविजन में वो कभी भी नहीं आएंगे दोबारा, मेरा ख्याल है ठीक है। तो अभी आपने और कुछ अगर सवाल करना है, अंजुम साहब आप कुछ सवाल करना चाहें? तो क्या, मैं जब गेट पे दाखिल हुआ तो मुझे एक हमारे एक फना नज़ामी एक शायर है, आप पता नहीं किसने सुना होगा, मैं सोच रहा था कि आपको ही शेर सुनाऊंगा, लेकिन उनका उनका जो शेर नहीं, उनका शेर जो है थोड़ा सा एक लफ्ज डिफरेंट है, ये मैंने मदरसा गाह कर दिया। ये इमारत तो मदरसा गाह है, इस जगह एक महक अदा था, क्या हुआ है? तो उनका उनका जो है वो ये इमारत तो इबादत गाह है, इस जगह एक महक अदा था, क्या हुआ? तो आपका आपको देखकर, आपको चंद एक लोगों ने सवाल जो भी, पर खुशी हुई मुझे देखकर, और मेरी उम्मीद है मैं देख जितनी मेरी जिंदगी बाकी है, मैं जानना चाहूँगा कुछ लोगों से कि भाई कहाँ कहाँ किस किस की क्या क्या कामयाबियाँ मिली। खुदा आपको कामयाब करे सबसे।